बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, 13 मार्च है और दिन है बुध का। देखिए, मैं बार बार अर्ज कर रहा था कि नवाज शरीफ की लाहौर वाली सीट वापस चली जाएगी। नवाज शरीफ ने कौमी असम्बली का हल्फ उठाने में जल्दबाजी कर दी है। हामिद मीर समेत कई सीनियर सहाफ़ी ये दावा कर रहे थे कि बेशक शहबाज शरीफ वजीर आजम बन गए हैं, बेशक मरियम नवाज शरीफ वजीर आला पंजाब बन गई हैं, बेशक हुकूमती मामला भी चलना शुरू हो गए हैं, लेकिन नवाज शरीफ के लिए किसी सूरत आसानियां नहीं है। नवाज शरीफ के लिए किसी सूरत आइंदा आने वाले दिन आसान नहीं होंगे, उनके लिए मुश्किलात बढ़ेंगी और नवाज शरीफ की लाहौर वाली सीट वापस ले ली जाएगी। अब तक की सबसे बड़ी खबर यह है कि नवाज शरीफ से लाहौर वाली सीट यानी हल्का NA 130 यास्मीन राशिद साहिबा के मुकाबले में जो जीत दिलवाई गई थी नवाज शरीफ को, वो सीट वापस लेने का फैसला हो चुका है। ताकतवर इदारों की जानिब से नवाज शरीफ से यह सीट वापस लेने का फैसला कर लिया गया है। इस हवाले से पिछले चंद घंटों के अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो शहर इक़्तिदार के अंदर गर्दिश कर रही हैं। मैं आपको तफसीलात बता देता हूं। देखिए, बेशक शहबाज शरीफ वजीर आजम बन गए हैं, बेशक नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज शरीफ पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की वजीर आला बन गई हैं, बेशक ये जाली मैंडेट वाली हुकूमत भी चलना शुरू हो गई है, लेकिन पिछले 3 हफ्तों के नवाज शरीफ के चेहरे के तासुरात आपको बता रहे हैं कि चीजें नवाज शरीफ की मर्जी से नहीं चल रही, नवाज शरीफ की मर्जी से फैसले नहीं किए जा रहे। इसी हवाले से पिछले चंद घंटों के अंदर एक बहुत बड़े सहाफी की जानिब से यह दावा किया गया है कि ताकतवर इदारों ने नवाज शरीफ से लाहौर वाली सीट यानी हल्का NA 130 वापस लेने का फैसला कर लिया गया है। इस खबर की मुकम्मल तफसील में आपको आगे चलकर बताता हूं, लेकिन नवाज शरीफ ने सिर्फ साल 2024 8 फरवरी यानी इन इंतखाबात में अपनी सीट नहीं चुराई, सिर्फ इन इंतखाबात में मैंडेट चोरी नहीं किया। नवाज शरीफ का माजी यह बताता है कि वो कभी भी अवाम के वोटों से जीत कर मुंतखब नहीं हुए। अब जब 8 फरवरी 2024 वाले किस्से खुल रहे हैं तो नवाज शरीफ की माजी की जीत के किस्से भी खुलना शुरू हो गए हैं। 2013 में जिस ताकतवर शख्सियत ने नवाज शरीफ को सरगोदा से इलेक्शन जितवाया, उसकी कहानी भी खुल गई है। मैं आपको हल्का NA 130 वाली जो सीट है वो नवाज शरीफ से वापस लेने की खबर की तफसील बताने से पहले सरगोदा वाले हल्के की तफसील आपको बता देता हूं। हमारे दोस्त हैं शाहिद असलम साहब, ये बड़े जबरदस्त जर्नलिस्ट हैं, वही जर्नलिस्ट हैं जिनको साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद के असासा लीक केस में सजा भी हुई थी। FIA ने इनको उठाया भी था, कई अरसा ये जेल में भी रहे, अभी भी इनके ऊपर ये केस चल रहा है। इन्होंने ट्वीट किया है कि 2013 में मेरे एक दोस्त का करीबी अजीज उस वक्त मेजर था, उसकी ड्यूटी मियां साहब के सरगोदा वाले हल्के में लगी। इलेक्शन के बाद मिले, मैंने धांधली का पूछा तो कहने लगे ऊपर से ऑर्डर था कि मियां साहब को जितवाना है, तो डब्बे भर भर के जितवाया और कहते थे कि खुद अपनी निगरानी में धांधली कराई। यानी ये साल 2013 में नवाज शरीफ सरगोदा वाली सीट जीतकर वजीर आजम बने थे, उसकी कहानी भी अब खुल गई। आप साल 2024 8 फरवरी को तो छोड़ ही दीजिए, साल 2013 में जब नवाज शरीफ को 2/3 अक्सरियत दी गई थी, उस 2/3 अक्सरियत की कहानी भी खुल गई है। ये साल 2013 की कहानी है जो खुद एक ताकतवर शख्सियत जाहिर है उस हल्के में अगर कोई मेजर या कोई और सरकारी अफसर जो है वो ड्यूटी दे रहा था तो वो ताकतवर शख्सियत है। वो शख्सियत ये दावा कर रही है, बता रही है खुद, और ये शाहिद असलम बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, ये कोई हवाइयां नहीं मार रहे, बड़े जबरदस्त जर्नलिस्ट हैं, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। इन्होंने ये ट्वीट किया कि जनाब उस टाइम पे जो मेजर की ड्यूटी थी उसने खुद इनको ये बताया कि नवाज शरीफ को जितवाने का ऑर्डर हमें ऊपर से दिया गया था और खुद अपनी निगरानी में नवाज शरीफ को जितवाया भी। तो इस तरीके से नवाज शरीफ साहब माजी में भी जीतते आए हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट खबर यह है कि लाहौर हल्का NA 130 वाली नशिस्त नवाज शरीफ से वापस लेने का फैसला हो चुका है। इस हवाले से सुहेल वड़ाइच, ये भी एक बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, अच्छे सहाफी हैं, बेशक आप इनके नजरियात से इख्तलाफ कीजिए, लेकिन सुहेल वड़ाइच साहब एक बड़े सहाफी हैं। सुहेल वड़ाइच साहब ने आज एक कॉलम लिखा है, उस कॉलम के अंदर नवाज शरीफ साहब की लाहौर हल्का NA 130 वाली सीट के मुतालिक कुछ तहलका
خیز انکشافات کی ہے۔ دیکھیے سہیل وڑائچ نے یہ لکھا ہے کہ یہ جو سیٹ ہے اگر نواز شریف یہ سیٹ ہار جاتے ہیں یا یہ سیٹ واپس لے لی جاتی ہے تو کیا شہباز شریف کی حکومت کرنے کا اخلاقی جواز کھو دے گی، کیونکہ اس ٹائم پر ایک دباؤ شہباز شریف کے اوپر بھی ہے اور وہ اخلاقی دباؤ ہے کہ نواز شریف اسمبلی کے اندر ہیں، نواز شریف قومی اسمبلی کے ممبر بھی ہیں لیکن وزیر اعظم نہیں ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف ہے، وزارت عظمیٰ کا قلم دان شہباز شریف کے پاس ہے، حالانکہ لندن سے تو نواز شریف وزیر اعظم بننے آئے تھے۔ سہیل وڑائی صاحب نے یہ کالم لکھا ہے، اب یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے، یہ بہت بڑا دعویٰ ہے۔ سہیل وڑائی صاحب نے یہ کالم لکھا ہے کہ طاقتور اداروں کی جانب سے خود یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ شہباز شریف کے اوپر یہ جو ایک اخلاقی دباؤ ہے، اس اخلاقی دباؤ کو ختم کرنے کے لیے نواز شریف کو قومی اسمبلی سے باہر کر دیا جائے، نواز شریف سے لاہور والی سیٹ بھی لے لی جائے، یاسمین راشد صاحبہ کو جتوا دیا جائے تاکہ شہباز شریف آرام سے حکومت کر سکیں، شہباز شریف کے اوپر کوئی اخلاقی دباؤ نہ ہو، شہباز شریف کے اوپر کوئی اخلاقی پریشر نہ ہو کہ نواز شریف قومی اسمبلی میں بھی ہیں، جیتے بھی ہوئے ہیں اور پھر بھی وزیر اعظم نہیں بنے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ خبر سہیل وڑائی صاحب نے دی۔ اچھا سہیل وڑائی صاحب آگے یہ لکھتے ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ آگے یا آئندہ آنے والے دنوں میں بہت کچھ ہونے جا رہا ہے۔ وہ تو ہمارے دوست صدیق جان نے بھی کل ایک خبر دی تھی کہ نواز شریف چاہتے تھے کہ رانا ثناء اللہ اور خواجہ سعد رفیق جو ہیں ان کو قومی وفاقی کابینہ کا حصہ بنایا جائے، خاص طور پر رانا ثناء اللہ کو وہ وزیر داخلہ بنوانا چاہتے تھے، لیکن طاقتور اداروں نے شہباز شریف سے کہہ کر محسن نقوی کو وزیر داخلہ بنوایا، لہٰذا یہاں پر بھی نواز شریف کو سرنڈر کرنا پڑا، یہاں پر بھی نواز شریف کی نہیں چلی۔ حامد میر سمیت کئی سینئر صحافی پچھلے کئی دنوں سے یہ لکھ رہے ہیں، یہ بول رہے ہیں کہ بے شک حکومت نون لیگ کی ہے، بے شک معاملات نون لیگ کے انڈر کنٹرول ہیں، لیکن جہاں تک نواز شریف کی بات ہے چیزیں ان کے لیے آسان نہیں ہیں، نواز شریف کے لیے مشکلات بڑھنی جا رہی ہیں۔ پھر نجم سیٹھی صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ نواز شریف لندن جا رہے ہیں۔ نجم سیٹھی کا تعلق آپ کو پتا ہے کہ شریف خاندان سے کیسا ہے، نون لیگ کے اندر کیسا ہے، نواز شریف کے ساتھ کیسا ہے۔ نجم سیٹھی صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب سے لاہور والی سیٹ لے لی جائے گی، یعنی وہی بات جو سہیل وڑائچ نے کی وہی نجم سیٹھی کر رہے ہیں کہ نواز شریف سے لاہور والی سیٹ لے لی جائے گی اور نواز شریف کو لندن بھیج دیا جائے گا تاکہ شہباز شریف کے اوپر یہاں پر کوئی پریشر نہ رہے۔ اب کئی لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر نواز شریف لاہور والی سیٹ بھی ہار جاتے ہیں تو کیا شہباز شریف کی حکومت اخلاقاً حکومت کر سکتی ہے؟ گو کہ جہانگیر ترین ہم نے دیکھا کہ جب وہ انتخابات میں ہارے تو انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی کی چیئرمین شپ سے استعفیٰ دے دیا اور خود کو سیاست سے بھی دور کر لیا کہ بھائی مجھے میرے حلقے کے لوگوں نے ووٹ ہی نہیں دیا تو میں اپنی پارٹی کی صدارت کیسے کر سکتا ہوں۔ پھر پرویز خٹک جن سے ایکسپیکٹ بھی نہیں کیا جا رہا تھا، انہوں نے بھی جب وہ ہارے انہوں نے اپنی جو تحریک انصاف نظریاتی ہے جو بھی بنائی ہوئی تھی پارلیمنٹیرین اس سے بھی استعفیٰ دے دیا، حالانکہ وہ 2-4 لوگوں کی جماعت تھی لیکن انہوں نے بھی اپنی جماعت چھوڑ دی، سیاست کو خیر بات کہہ دیا۔ تو کیا نواز شریف سے جب لاہور والی سیٹ لے لی جائے گی تو کیا نواز شریف میں بھی اتنی اخلاقی جرت ہے، اخلاقی غیرت ہے کہ وہ سیاست کو خیر بات کہہ دیں گے کہ وہ ان کو دونوں حلقوں سے شکست ہوئی؟ شکست تو ان کو ہوئی ہے، یہ خود بات نواز شریف کو بھی پتا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ وہ ڈٹائی کے ساتھ قومی اسمبلی میں بیٹھے ہیں، وہ بے شرمی کے ساتھ قومی اسمبلی میں بیٹھے ہیں، حالانکہ خود ان کو اس بات کا یقین ہے، نون لیگ کے اندر کئی لوگوں کو یقین ہے کہ نواز شریف لاہور حلقہ NA 130 سے ہار گئے تھے، ان کو زور زبردستی طاقت کے بلبوتے پر جتوایا گیا، کچھ چیزیں اپنی منوانے کے لیے، کچھ اپنے فیصلے کروانے کے لیے ان کو یہ سیٹ تحفتاً دی گئی۔ یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا کہ نواز شریف لاہور والی سیٹ ہارے ہیں، ان کو یہ سیٹ بطور تحفہ دی گئی ہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے سہیل وڑائچ کی جانب سے اور نجم سیٹھی کی جانب سے کہ طاقتور اداروں کی جانب سے یہ فیصلہ ہوا ہے کہ نواز شریف سے یہ سیٹ واپس لے لی جائے تاکہ شہباز شریف کے اوپر کوئی اخلاقی پریشر نہ ہو، اخلاقی دباؤ نہ ہو۔ مجھے اس بات کا اندازہ ہے کہ آپ لوگوں کو یہ خبر سننے میں بڑی حیران کن لگے گی کہ بھائی نواز شریف کی سیٹ چلے جانے سے شہباز شریف کے اوپر کون سا ایک اخلاقی پریشر کم ہوگا۔ اگر نواز شریف قومی اسمبلی میں رہتے ہیں تو نواز شریف کے اوپر کون سا
इखलाकी, शहबाज शरीफ के ऊपर कौन सा इखलाकी प्रेशर ज्यादा रहेगा, तो मैं आपको सिर्फ एक बात बता दूं, एक खबर बता दूं कि शहर इक़्तिदार के बाखबर सहाफ़ी ये दावे करते हैं कि शहबाज शरीफ जब 16 माह वजीर आजम थे, जब नवाज शरीफ लंदन में थे, अभी लंदन से पाकिस्तान भी नहीं आए थे, तब की ये बात है कि शहबाज शरीफ साहब छुप छुप कर रात के अंधेरे में जिन ताकतवर शख्सियात को जाकर मिलते थे, कई सीनियर सहाफ़ी शहर इक़्तिदार में निजी महफिलों में, एक शहर इक़्तिदार के ड्राइंग रूमों में ये दावे करते हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने ही ताकतवर इदारों को जा जाकर बताया था कि नवाज शरीफ साहब की मेंटल हालत इतनी नहीं है कि वो वजीर आजम जैसे सेंसिटिव पोस्ट के ऊपर ड्यूटी कर सकें या इस मनसब पर फायज हो सकें। यानी शहबाज शरीफ साहब ने ही नवाज शरीफ का रास्ता साफ किया है, शहबाज शरीफ साहब ने ही वजारत उज़्मा का रास्ता रोका है नवाज शरीफ का। शहर इक़्तिदार के कई सीनियर सहाफियों को इस बात का अंदाजा है, पूरी खबर भी उन तक पहुंची हुई है। सो लिहाजा ये जो ताकत का नशा है उसने जहां पर चौधरी बिरादरान को अलहदा किया है, वहां पर कहीं ना कहीं शरीफ खानदान को भी डेंट डाला है। आपको क्यों हमजा शहबाज पंजाब में नजर नहीं आ रहे? वो इस वजह से नजर नहीं आ रहे क्योंकि पंजाब में मरियम बीबी की हुकूमत है और मरियम नवाज शरीफ किसी सूरत हमजा शहबाज को पंजाब हुकूमत के मामलात में इंटरफेरेंस नहीं करने देंगी। इसी तरीके से शहबाज शरीफ ने कई जगहों पर यह गिला किया है कि जब तक नवाज शरीफ साहब कौमी असम्बली में रहेंगे मेरी हुकूमत के ऊपर एक इखलाकी प्रेशर रहेगा, या तो नवाज शरीफ साहब से लाहौर वाली सीट भी चली जाए तो फिर एक जवाब शहबाज शरीफ के पास, या शहबाज शरीफ की हुकूमत के या शहबाज शरीफ के ग्रुप के जो लोग हैं उनके पास ये होगा कि क्योंकि मियां साहब कोई सीट ही नहीं जीते लिहाजा मियां साहब को वजारत उज़्मा देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। जब वो दोनों सीटें ही हार गए हैं तो उनको वजीर आजम कैसे बनाया जाए? सो अब सुहेल वड़ाई साहब का यह दावा है कि नवाज शरीफ से लाहौर वाली सीट ले ली जाएगी, ये अब तक की बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। बहरहाल आइंदा आने वाले दिनों में इस सीट के हवाले से बहुत कुछ होना है क्योंकि एक प्रेशर खुद नवाज शरीफ के ऊपर भी है। अगर यह सीट चली जाती है तो क्या नून लीग की हुकूमत कमजोर होगी? नून लीग की हुकूमत पर भी कोई इखलाकी दबाव होगा कि इस सूरत हाल में जहां पर उनकी पार्टी का सरबराही हार गया, क्या फिर भी ये हुकूमत करेंगे? वैसे तो ये काफी ढीठ है, मुझे नहीं लगता कोई इखलाकी प्रेशर होगा, हुकूमत करते रहेंगे। बहरहाल शहबाज शरीफ साहब के लिए आसानियां हो जाएंगी। अल्लाह ताला आपका आपके खाना का हामी नासिर हो। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज।